मोहतरम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अवाम टीवी खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद नईम खबर। आइए सबसे पहले सुनने की सादत हासिल करेंगे हदीस मुबारक। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि उन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद फरमाते हुए सुना कि जब एक बंदा मुसलमान हो जाए और इसका इस्लाम उम्दा हो यानी यकीन और खुलूस के साथ हो तो अल्लाह ताला इसके तमाम गुनाह को जो उसने इस्लाम लाने से कब्ल किए थे माफ फरमा देता है और उसके लिए बदला शुरू हो जाता है, यानी एक नेकी की एवज 10 से 700 गुना तक का सवाब दिया जाता है और एक बुराई पर इसी बुराई के मुताबिक बदला दिया जाता है, मगर ये कि अल्लाह ताला इस बुराई से भी दरगुजर फरमा दे, यानी कि उसको माफ भी फरमा सकते हैं। हदीस मुबारक सही बुखारी। अब खबरें तफसील से। इंतहाई अफसोसनाक खबर है कि सीनियर कायद व साबिक कारपोरेटर रफत मोहम्मद खान की अहलिया मोहतरमा का मुख्तसर अदालत के बाद इंतकाल हो गया। मरहुमा डिवीज़न 59 की कारपोरेटर थी। मिलनसार, खुश अखलाक और नेक खातून की हैसियत से जाने वाली मोहतरमा सबिया खातून ने इस दार फ़ानी से कूच किया और अपने खालिक हकीकी से जा मिली। इनकी नमाज जनाजा जामा मस्जिद निज़ामाबाद में अदा की गई और तदफीन कदीम खबरस्तान बोदल रोड पर अमल में आई। जुलूस जनाजा और तदफीन के मौके पर शहर की बेशुमार अहम शख्सियतों ने शिरकत की और लवाहिकीन से ताज़ियत की। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इनकी मग़फ़िरत फरमाए, इनके दर्जात बुलंद फरमाए और जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए और इनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए। आमीन सुबह आमीन। अवाम टीवी इंतज़ामिया रफत मोहम्मद खान और सरफराज मोहम्मद खान के गम में बराबर का शरीक है। ईदगाह खदीम में जमीयत उलमा निज़ामाबाद की जानिब से दुआ या इज्तिमा का एहतमाम। मौलाना मुफ्ती सईद अकबर ने रिक़्क़त अंगेज़ दुआ की और अल्लाह ताला से मुसलमानों की गैबी मदद और नुसरत के लिए इल्तिजा की। इस मौके पर सदर ज़िला जमीयत उलमा हाफिज़ मोहम्मद लईक खान ने मुसलमानों से अपील की कि वो इसराइली व अमरीकी मसनूआत का बैकाट करे। फलस्तीनी महत्वों पर बरसों से दरिंदा सिफ्त इसराइल के जुल्म जबर का सिलसिला जारी है, जिसके जवाब में हमास ने करारी कार्रवाई की और इसराइल को दर्दनाक सूरत हाल का सामना करना पड़ा। फिर इसराइल ने भी जवाबी कार्रवाई के नाम पर मासूम महत्व फलस्तीनी मुसलमानों को अपने गैज़ो गज़ब और मुनाफरत का शिकार बनाया। वहशत व बर्बरियत का इससे बदतरीन मंजर दुनिया में पहले कभी नहीं देखा होगा। अवामी बस्तियों को अंधाधुंध बमबारी के जरिए तहस नहस कर दिया गया। सैकड़ों की तादाद में मुसलमान शहीद हुए, जिनमें कमसिन बच्चों और खवातीन की बड़ी तादाद शामिल थी। इस ज़लमनाक सूरत हाल में मुसलमानों को जुल्म जबर का शिकार देखकर पूरे आलम इस्लाम में बेचैनी, इज़्तिराब और रंजो गम की लहर दौड़ गई और तशवीश ज़दा मुसलमानों ने बरमला दुनिया के तुलो अर्ज में मकदूर भर अपने गम व गुस्से का इजहार किया। दुआ या इज्तिमात का नज़्म किया गया और रब्बे जुल जलाल के हुजूर गिड़गिड़ा कर मदद के लिए इल्तिजा की गई। निज़ामाबाद में भी जमीयत उलमा निज़ामाबाद की जानिब से सदर जिला जमीयत उलमा हाफिज़ मोहम्मद लईक खान की निगरानी में ईदगाह खदीम बोदन रोड पर बाद नमाज जुमा दुआ या इज्तिमा का एहतमाम किया गया, जिससे हाफिज़ मोहम्मद लईक खान और जनरल सेक्रेटरी जमीयत उलमा मौलाना गुलाम रसूल कासमी ने मुखातिब किया। बादिज़ा मौलाना मुफ्ती सईद अकबर इमाम खतीब जामा मस्जिद ने रिक़्क़त अंगेज़ दुआ की और अल्लाह के हुजूर गिरिया बिजारी करते हुए कमज़ोर और नातवा मजलूम फ़लस्तीनी निहत्ते मुसलमानों की मदद के लिए इल्तिजा की और साथ ही दुनिया के तूलो अर्ज में फैले हुए मुसलमानों के तहफ़्फ़ुज़ और इनके लिए गैबी मदद के लिए भी दुआ की गई। इस दुआ या इज्तिमा में सैकड़ों की तादाद में फर्जंदान तौहीद ने शिरकत की और ज़ारो ख़तार रोते हुए रब्बे अज़्ज़वजल को मनाने के लिए गिड़गिड़ा कर दुआ करते हुए मदद और नुसरत के लिए इल्तिजा की गई। या अव्वलल अव्वलीन व या आखिरल आखिरीन व या ज़ल क़ुव्वतिल मतीन व या राहिमल मसाकीन व या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या हन्नान या मन्नान या बदीअस समावाति वल अर्द या ज़ल जलाली वल इकराम या ज़ल जलाली वल इकराम या तव्वाब या करीम या तव्वाब या करीम या तव्वाब या करीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। नस्तगफिरुल्लाह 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 अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व नतूबु इलैह। या अल्लाह परवरदिगार, हम कमज़ोर आजिज़ मिस्कीन बंदे हैं। या अल्लाह
آپ کمزوروں کے پروردگار ہے یا اللہ، ہم بڑے گناہگار ہیں یا اللہ، آپ گناہگاروں کی بھی رب ہے یا اللہ، معاف کرنے والے ہیں یا اللہ، ہم توبہ کرتے ہیں یا اللہ، آپ ہمیں معاف کر دیجئے اللہ، پوری امت کو معاف کر دیجئے اللہ یا اللہ پروردگار، آپ بڑے کریم ہیں، معاف کر کے خوش ہوتے ہیں اللہ، بندوں کو معاف کرنا آپ کے لیے کوئی گراں نہیں ہے یا اللہ یا اللہ، آج کا یہ اجتماع یا اللہ فلسطینی مسلمانوں کے لیے یا اللہ پروردگار، ان کے حق میں یا اللہ دعا کے لیے منعقد ہوا ہے یا اللہ، ہم ان مظلوم مسلمانوں کی کیا مدد کر سکتے ہیں یا اللہ، ہم تو بہت دور ہیں لیکن دعا کے ذریعے سے یا اللہ ان کے دکھ درد میں شامل ہونا چاہتے ہیں، ہم فریاد کرتے ہیں یا اللہ ان مسلمانوں کو رحم کر دیجئے، وہ ہم اللہ ہر اعتبار سے وہ ہم سے بہت بہتر ہے یا اللہ وہ ایمان کے اعلیٰ مراتب پر فائز ہے یا اللہ یقین کے اعلیٰ درجے پر وہ فائز ہے یا اللہ وہ مقدس مقام پر یا اللہ آباد ہے یا اللہ، وہ سچے آپ کے عاشق ہیں، عاشقان رسول ہیں، عاشقان قرآن ہیں، دین کے عاشق ہیں یا اللہ، مسجد اقصیٰ کے عاشق ہیں، دینی حمیت، دینی نصرت کا جذبہ ان میں کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا ہے، تمام ایمانی صفات سے دائرہ صفات سے یا اللہ وہ آراستہ ہے یا اللہ یقیناً آپ کی رحمت ان کے قریب ہے یا اللہ پروردگار، ان کی ایک دن ایک سال نہیں 75 سالہ قربانیاں یا اللہ، ان کی اللہ تمام دینی جد و جہد کی قربانیوں کو قبول فرمائیے یا اللہ پروردگار یا اللہ، ان جیسی صفات کے ساتھ ہم ایک دن بھی نہیں گزار سکتے یا اللہ پروردگار یا اللہ رحم کر دیجئے یا اللہ امتحان آزمائش کے قابل نہیں یا اللہ، بہت قربانیاں دے چکے یا اللہ بچے بڑے مرد جوان یا اللہ خواتین بوڑھے یا اللہ سبھی قربانیاں دیتے آ رہے یا اللہ، بہت کمزور ہو چکے یا اللہ، ان کی مدد فرمائیے یا اللہ کھلی مدد کا فیصلہ فرمائیے یا اللہ، فرشتوں کو اتار دیجیے یا اللہ، بائیکاٹ کریں۔ جس وقت 2001 میں فلسطین افغانستان کے اوپر حملہ ہوا تھا اور پورے افغانستان کو تباہ کرنے کا فیصلہ امریکہ نے کیا تھا، تو اس وقت ہندوستان کے تمام تنظیموں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم امریکہ اور اسرائیل کے پروڈکٹ کا، ان کی مصنوعات کا بائیکاٹ کریں گے۔ تو آج یہ لوگ ظالم ہیں، تو ہم سب مل کر اب یہ کم از کم اتنا کرے کہ اپنی انفرادی و اجتماعی دعاؤں میں ان کو یاد رکھے، اور دوسرا اسرائیل کے بنے ہوئے پروڈکٹ کا، ان کی مصنوعات کا بائیکاٹ کرے۔ ہم کول ڈرنک پیتے ہیں بڑے شوق سے، اس کے اوپر دیکھیں کہ یہ کس کا فارمولہ ہے، کہیں آپ کے 2 روپے 5 روپے ان ظالموں کی مدد کا ذریعہ تو نہیں بن رہے ہیں، اس کے اوپر آپ غور کیجئے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ 20 روپے کا یہ خرید کے پی لینے سے کیا ہوتا ہے، نہیں، آپ 1 روپیہ بھی ظالم کی مدد کے لیے کیوں لگائیں؟ ہم اس کے اوپر غور کریں۔ اگر یہ معاملہ ہے کہ یہ جو چیز ہم خرید رہے ہیں اس کا تعلق اسرائیل سے ہے، اسرائیل اس کا ان مصنوعات کا فارمولہ دیتا ہے، ان پروڈکٹ کا وہ ذمہ دار ہے، تو ہم ان پروڈکٹ کا، تمام مصنوعی پروڈکٹ کا ہم بائیکاٹ کریں گے نا انشاءاللہ۔ اپنی کھانے پینے میں، ضروری اشیاء میں، کسی میں اسرائیل کی کوئی چیز ہم استعمال نہیں کریں۔ ہم ان 2 طریقے سے مظلوم فلسطینی مسلمان بھائیوں کا مدد کر سکتے ہیں۔ مومن ظلم و جبر کی آگ میں جل کر ہی کندن بنتا ہے، تب اللہ عز و جل اس کو دنیا کی امامت کے منصب پر فائز کرتے ہیں۔ یہ نظام قدرت ہے، اس میں حرف کی تبدیلی بھی ممکن نہیں۔ انشاءاللہ فلسطین کے مظلومین بھی سرخرو ہوں گے اور قبل اول کی بازیابی ہوگی۔ MPG ریاستی صدر محمد عبدالعزیز کا رقت انگیز خطاب۔ ریاست صدر MPJ محمد عبدالعزیز نے حیدرآباد کے گلشن خلیل اقبال اکیڈمی ماسم ٹیک میں منعقدہ اجلاس بضمن فلسطین کی تازہ ترین صورتحال پر اظہار خیال کرتے ہوئے شدید جذبات سے مغلوب ہو گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا کہ مومن ایک جسم کی مانند ہے، اور جسم کے کسی بھی حصے پر اگر ضرب لگے تو درد پورا جسم محسوس کرتا ہے۔ انہوں نے فلسطین کی حالت زار کی رقت انگیز عکاسی کرتے ہوئے کہا کہ ظلم کی اگر کوئی انتہا ہے تو روئے زمین پر آج فلسطینی نہتے مسلمان اس کا شکار ہیں۔ ان کی زمین پر قبضہ کیا گیا، گھروں سے بے دخل کیا گیا، لیکن بے سر و سامانی کے عالم میں بھی یہ جالے مجاہدین
आज सर बकफ है तो सिर्फ क़िबले अव्वल की बाजियाबी के लिए। उन्होंने कहा कि अल्लाह का निज़ाम है, मोमिन हालात के जबर का शिकार होता है और जुल्म की आग में जलकर ही कुंदन बन जाता है, तब फिर इसको दुनिया की इमामत पर फायज कर दिया जाता है। और आज फलस्तीन इस मरहले से गुजर रहा है और इंशाल्लाह ये मुट्ठी भर जाले क़िबले अव्वल की बाजियाबी के लिए बरसरे पैकार रहेंगे और अल्लाह इनको सुरखुरू फरमाएगा। जिन हालात से इस वक्त मिल्लत इस्लामिया कुर्रहती पर गुजर रही है, होश व हवास गुम है कि आखिर ये कौन सा दौर है जिससे ये मिल्लत आजमाइशों की भट्टी में पिसी जा रही है। ये बात तो है कि वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल-जुई व नक़्सिन मिनल अम्वालि वल-अन्फुसि वस-समरात वबश्शिरिस साबिरीन। लेकिन वो मनाजिर गुज़िश्ता चंद महीनों के अंदर या चंद दिनों के अंदर नजर आए हैं, बार बार नजर आसमान की तरफ उठती है और आवाज लगाने को जी चाहता है, कहाँ है अर्ज़ व समा का मालिक। अब जमीन पे तो तवक्कुआत खत्म हो चुकी हैं, खैर की उम्मीद भी खत्म हो गई है। कहाँ है अर्ज़ व समा का मालिक के चाहतों की रगें खुले दे कि हवस की सुर्खी रुखे बशर का हसीन गाजा बन चुकी है। लहू में तरह बशर का चेहरा और सारी जमीन जनाजा बन चुकी है। ये ऐसे हालात में मुझे अल्लामा इकबाल के आफाकी क़याम पर आपसे गुफ्तगू करनी है। तो जख्मी कैफियत से बहुत कम मुझ पर ये कैफियत तारी होती है, लेकिन समझ में नहीं आता कि किसको आवाज दी जाए, कहां पर फरियाद की जाए। और ये आजमाइशों की भट्टी में इस कौम को किस तरह अल्लाह ताला इस मुकाम में बुलंद तक पहुंचाना चाहता है। इसलिए कि आजमाइशें पहले आती हैं, उसके बाद इमामत आती है। हो सकता है कि ऐसी ही कुछ बात और फैसला अल्लाह के दरबार में हुआ होगा जिसका हमें शऊरी तौर पर अंदाजा नहीं है, क्योंकि हमने ऐसी इत्तलाएं नहीं देखी। हमने सुने हैं, हमने तारीख के वाक़यात सुने हैं, हमारी आंखें भी बंद हुई हैं। लेकिन यह है कि जिसको कहा जा सकता है इत्तला, तो ये तो वही जानता है जो बद्र हुनैन से गुजरा हो, जो मौरक़े खरोशर से गुजरा हो, जो गारे सूर के अंदर पढ़ा रहा हो और दुश्मन जिसके सर पर पहुंच गए हो और उस वक्त उसकी जबान से निकला कि ला तहज़न इन्नल्लाह माना। आप कहते हैं कुव्वत किसे कहते हैं, ताकत किसे कहते हैं, कि जलाल और जमाल को कुव्वत नहीं कहा जा सकता, अल्लाह की जात पे जो भरोसा होता है उसे कुव्वत कहा जाता है। तुम फिक्र ना करो, तुम गम ना करो, अल्लाह हमारे साथ है। हुजूर ने ढारस बनाई यार रात को। मैं अपनी गुफ्तगू को बहरहाल आगे बढ़ाता हूं इन हालात के अंदर कि जो कुछ हो रहा है वो अर्ज़ फ़लस्तीन का मामला नहीं है, ये पूरे अर्ज़ का मामला है। और इस वक्त आजमाइश उन लोगों की नहीं है जो गाजा की पट्टी पर एक बहुत बड़ी जेल के अंदर मुक़य्यद कर दिए गए। गाजा कोई खुला मुकाम नहीं है, गाजा दरअसल एक जेल है जिसके अंदर फलस्तीनियों को कैद किया गया है। गुज़िश्ता कमोबेश 19 सदी से जायद हो गया, ये लोग उसी कैद के अंदर मौत की सजा पाए हुए किसी कौम की, वो जो ना कर रहा है, जिन्होंने कोई जुर्म नहीं किया है लेकिन सजा काट रहे हैं। बहरहाल मैं आज इस जलसे की वसासत से उनके हक में दुआए खैर करता हूं, उनके हक में दुआ करता हूं कि अल्लाह उन्हें इस्तकामत दे। लोगों की कमरे झुक रही हैं अपने अपने बच्चों के जनाज़ों को उठाते उठाते। आप देखो मंजर तो देखिए, देखा नहीं जाता। जब हमें देखा नहीं जाता तो जो लोग उससे गुजर रहे हैं उन पर क्या क़यामत बर्पा होगी, ये सोचने की बात है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया था कि मुसलमान की मिसाल तो एक जज्ब वाहिद की तरह है कि अगर किसी एक हिस्से को तकलीफ पहुंचती है तो सारा जिस्म को तकलीफ पहुंचता है। ये रिवायात रही है हमारी कि हम एक एक चीज को महसूस करते हैं कि उनके साथ नहीं हुआ, हमारे साथ हुआ है। और ये फलस्तीन की सरजमीन तो अंबिया की सरजमीन है। यही वो मुकाम है जिसके बारे में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि सुभान अल्लाज़ी अस्रा बिअब्दी मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा अल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु आया। जहां पर अल्लाह के रसूल ने आसमान दुनिया का सफर शुरू किया था और आज उस मुकाम के अंदर आसमान नजर नहीं आता, धुआं नजर आता, कोई शख्स नजर नहीं आता। ये आजमाइश की कौन सी भट्टी है जिससे ये मिल्लत इस्लामिया इन हालात के अंदर गुजरी। एक अजीब सी कैफियत तारी है कि क्या बताया जाए कि जग है अकीदों की, फिक्र का तसादुम है,
ایک فکر کہتی ہے لا الہ الا اللہ، دوسری مخالف ہے دائروں میں رہتی ہے، نفس کے سمندر پر بے دریغ بیٹھتی ہے، جھومتا ہے زندہ، رقص میں ہے زنجیریں، جا بجا پہاڑوں پر گونجتی ہے تکبیریں۔ آج بھی آپ اللہ اکبر کی آوازیں معصوم بچوں کی زبان سے سنتے ہیں تو دل دہل جاتا ہے کہ کس طرح انہیں اپنے رب کی کبریائی کا یقین ہے کہ آج بھی وہ اسی کو پکار رہے ہیں اور اس کو آواز دے رہے ہیں۔ محمد عبدالعظیم مالک فرنیچر شاپ و قائد کانگریس بغرض عمرہ دیار رحمت و جلال کی سمت روانہ ہوئے اور الحمدللہ عمرے کی سعادت سے سرفراز ہو چکے ہیں۔ روانگی سے قبل ان کے احباب نے ان کی گلپوشی کی اور مقدس سفر روانی کے لیے مبارکباد پیش کی۔ محمد عبدالعظیم قائد کانگریس و مالک فرنیچر شاپ بغرض عمرہ سعودی عرب کے لیے روانہ ہوئے اور دیار مقدس کو پہنچ کر انہوں نے عمرہ کی سعادت حاصل کر لی اور آج بتاریخ 15 اکتوبر کو دیار رحمت یعنی مدینۃ المنورہ کو پہنچ کر روزہ رسول پر حاضری کا شرف حاصل کریں گے اور نذرانہ سلام پیش کریں گے اور ساتھ ہی دیگر مقامات مقدسہ کی زیارت سے بھی سرفراز ہوں گے۔ ان کی روانگی سے قبل عوام ٹی وی ایڈیٹر محمد نعیم قمر، مالک محفل ہوٹل محمد عبدالستار خان، ترجمان ضلع کانگریس اعجاز احمد مسعود اور سید عارف علی، اسٹاف رپورٹر عوام ٹی وی کے علاوہ رؤف اعظمی ایڈیٹر ایک جہتی نے محمد عبدالعظیم کی گلپوشی کرتے ہوئے عمرے کی سعادت پر دلی مبارکباد پیش کی اور دیار مقدس میں دعاؤں کے لیے خواہش کی۔ محمد عبدالعظیم نے تمامی احباب سے جن سے وہ مل نہ پائے ان تمام سے درخواست کی کہ اگر ان سے کوئی دانستہ یا نادانستہ طور پر ایسی کوئی بات ہو گئی ہو جس سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہے تو وہ تمامی احباب سے انتہائی انکساری کے ساتھ معذرت خواہی کرتے ہیں اور تمام کے حق میں دعا گو رہیں گے۔ انہوں نے ان کے حق میں بھی دعا کرنے کی درخواست کی۔ ڈویژن 57 میں الیکٹرک شارٹ سرکٹ کی وجہ سے ایک مکان میں آتشزدگی کا حادثہ پیش آیا۔ اس وقت مکان میں کوئی بھی نہیں تھا، اس لیے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، مگر گھر کا تمام ساز و سامان جل کر خاکستر ہو گیا۔ یوسف بن عبود نے معاوضہ ادا کرنے کا ارباب مجاز سے مطالبہ کیا۔ ڈویژن 57 میں D54 کینال سے متصل ایک مکان میں آتشزدگی کا حادثہ پیش آیا۔ بتایا گیا کہ یہ آگ الیکٹرک شارٹ سرکٹ کی وجہ سے لگی تھی۔ اس وقت مکان میں کوئی بھی نہیں تھا۔ تمام مکین دسہرے کی تعطیلات ملنے پر اپنے بچوں کو ننیال لے کر گئے تھے، لہذا مقفل مکان کھول کر جب تک آگ پر قابو پایا جاتا بے شمار نقصان ہو چکا تھا۔ مکان کے مالک نے بتایا کہ اس الیکٹرک شاک سے آگ لگی جس کی زد میں آ کر ان کے مکان کا تمامی سامان بشمول فریج، ٹی وی، واشنگ مشین، حتیٰ کہ پکوان کا سامان اور دیگر ساز و سامان و کپڑے جل کر خاکستر ہو گئے اور اس طرح اس مکان کے مکین تمام تر سہولتوں سے محروم ہو چکے ہیں۔ یوسف بن عبود یوتھ لیڈر نے مقام حادثے سے پہنچ کر نقصانات کا جائزہ لیا اور ضلع ارباب مجاز بالخصوص ضلع کلکٹر سے اپیل کی کہ اس غریب خاندان کے نقصان کا جائزہ لے کر انسانی ہمدردی کی بنیاد پر اس خاندان کو مناسب معاوضہ دیا جائے اور اس غریب خاندان کو بازآباد کیا جائے۔ یہ دیکھو میرا مال اتنا بڑا نقصان ہو گیا، گھر میں آگ لگ گئی، لگ کے 3-3.5 گھنٹے اور گلی کے کوئی کارپوریٹر صاحب بھی نہیں آئے، کوٹا لینے کے لیے تو آ جاتے۔ اچھا وہاں بچے نہیں تھے، جانی نقصان ہے، وہاں چھٹیاں نانی کرے گئے، پورا گھر جل گیا، پورا تنتیرا ہو گیا، گیس کی ٹانکی واشنگ مشین چلے گیا، ٹی وی جل گئی، فریج جل گیا، گھر کا پورا سامان جل گیا، کھانے پکانے کا باورچی خانے کو آگ لگ گئی۔ اب تک کوئی آنے کے لیے کوئی ریسپانس نہیں۔ حیدرآباد کے اسکول میں نصابی کتاب میں نبی اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شب مبارک کو چھاپنے کی گھنا اجری جسارت کی گئی، جس پر مسلمانوں نے شدید برہمی کا اظہار کیا۔ حافظ محمد لائق خان نے بھی ACP نظام آباد کو تحریری شکایت دیتے ہوئے خاطیوں کے خلاف مقدمات درج کرنے کا مطالبہ کیا۔ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں کی گئی گستاخی کے خلاف حافظ محمد لائق خان نے شدید برہمی کا اظہار کیا اور ACP نظام آباد کو تحریری شکایت پیش کی۔ آج حافظ محمد لائق خان صدر جمعیت علماء نظام آباد نے اسسٹنٹ کمشنر آف پولیس کے دفتر پہنچ کر تحریری طور پر شکایت درج کروائی اور مطالبہ کیا کہ جو اسکول اور پرنٹنگ والے اس مذموم حرکت میں ملوث ہیں سب پر مقدمہ لگا کر نصابی کتب سے ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی تصویر فوراً حذف کر دی جائے، کیونکہ مسلمان اپنا مال اپنی جان سب کچھ قربان کر سکتا ہے، لیکن جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان اقدس میں ذرا سی بھی گستاخی ہرگز برداشت نہیں کر سکتا۔ گزشتہ 2 روز قبل حیدرآباد سے خبر آئی کہ کسی اسکول میں 4th کلاس کی نصاب میں رسول کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی نعوذ باللہ خیالی تصویر شائع کی گئی ہے،
जो कि सरासर गलत और मुनाफिरत फैलाने वाला अमल है, जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस ने इस ज़िम्मन में मुनासिब कार्रवाई का तयक़ुन दिया। खबरों की तफसील मज़ीद खबरों के साथ फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।